अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम मसनवी मानवी की पहली और नहायत अहम हिकायत शुरू कर रहे हैं, जो है हिकायत आशिक शुदन बादशाह बर कनीज़, यानी बादशाह का एक कनीज़ पर आशिक होना और कनीज़ का बीमार हो जाना। यह हिकायत सिर्फ़ एक किस्सा नहीं, बल्कि यह हमारे नफ्स, दुनिया और इश्क की हकीकत की अलामती कहानी है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, ये दास्तान दरअसल हमारी अपनी हालत का आईना है। तो चलिए आज शुरू करते हैं ये टॉपिक, हिकायत बादशाह व कनीज़, यानी इश्क, नफ्स और हकीकत की तमसील। तो सबसे पहला शेर जो इसमें दिया गया है वो है, बिश्नवेदा ए दोस्तान इन दास्तान, बिश्नवेद ए दोस्तान इन दास्तान, खुद हकीकत नक़द हाल मा अस्तां। यानी इसमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जो लिखे भी गए हैं। नक़द के मानी क्या है? नक़द हाल मास्त। नक़द कहते हैं असली या हकीकत, हाल कहते हैं रूहानी कैफियत। हाल मास्त यानी रूहानी कैफियत की तरफ इशारा है, और दास्तान कहते हैं हिकायत को। तो इसका तर्जुमा है कि ए दोस्तों, बिश्नवेद ए दोस्तान इन दास्तान, ए दोस्तों इस कहानी को या इस हिकायत को सुनो। बिश्नो यानी सुनो, बे और शुनो का इस्तेमाल हुआ है। शुनो का मतलब होता है सुनना, बे ये फ़ेल अम्र है। तो बिश्नो यानी ए दोस्तों सुनो, इस कहानी को, इस दास्तान को सुनो। खुद हकीकत नक़द हाल मास्ता, कि ये दरअसल हमारी मौजूदा हालत की सच्ची तस्वीर है। यानी यहाँ मौलाना इब्तिदा में वाज़ेह कर देते हैं कि ये सिर्फ तारीखी किस्सा नहीं, बल्कि ये इंसान की अंदरूनी हालत की तमसील है। बादशाह, कनीज़, बीमारी, सब क्या है? ये अलामती किरदार हैं। असल में ये कहानी जो है दरअसल हमारी ज़िंदगी का आईना है। यानी ये इसमें हमें आईना दिखा रही है कि हमारी ज़िंदगी जो असली, जो हकीकी है, वो क्या है। अगला शेर है इसमें, नक़द हाल ख़ेश रा गर पे बरीम, हमज़ दुनिया हमज़ उक़बा हम खोरीम। नक़द हाल ख़ेश रा गर पे बरीम, पे बुरदन, बुरदन है ये बरीम यानी बुरदन से लिया है, तो समझ लेना, पे बुरदन समझ लेना। उक़बा, उक़बा कहते हैं आखरत, और बरखोरीम फ़ायदा पाना, फ़ायदा उठाना, फ़ायदा हासिल करना, बरखोरीम। तो कह रहे हैं कि नक़द हाल ख़ेश रा गर पे बरीम, कि अगर हम अपनी असल हालत को पहचान लें, हमज़ दुनिया हमज़ उक़बा बरखोरीम, तो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो जाएंगे, फ़ायदा उठा लेंगे। यानी तर्जुमा यहाँ दिया गया है कि अगर हम अपनी असल हालत को पहचान लें तो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो जाएंगे। यानी यहाँ मौलाना रूमी जो है इस शेर में फरमाते हैं कि असल कामयाबी जो है वो है खुदशिनासी। खुदशिनासी असल कामयाबी है कि जब इंसान अपनी कमज़ोरी, नफ्स और रूहानी कमी को पहचान लेता है तो वो तवाज़ुन पा लेता है। यानी मौलाना यहाँ खुद एहतसाबी की दावत दे रहा है। अगला शेर है, बूद शाही दर ज़मानी पीश अज़ीन, मुल्क दुनिया बूदश व हम मुल्क दीन। तो इसमें मुल्क हुकूमत और दीन मजहब को कहा जाए कि मुल्क दीन यहाँ रूह आएगी, और बादशाह है। मुल्क दुनिया क्या है? मुल्क दुनिया जिस्म की तरफ इशारा किया है। मुल्क दुनिया यानी जिस्म। यानी बूद शाही दर ज़मानी पीश अज़ इन, कह रहे हैं कि एक बादशाह था जिसके पास दुनिया और दीन दोनों की हुकूमत थी। बूद शाही एक बादशाह था, दर ज़मानी एक ज़माने में, पीश अज़ीन इससे पहले एक ज़माने में एक बादशाह था। मुल्क दुनिया बूदश वहाँ मुल्क दीन, और जिसके पास जो है दुनिया और दीन दोनों की हुकूमत थी। ये यहाँ तर्जुमा दिया गया है कि एक ज़माने में एक बादशाह था जिसके पास दुनिया और दीन दोनों की हुकूमत थी। यानी यहाँ मौलाना रूमी जो है असल में कि बादशाह दरअसल इंसान की अक्ल और इख्तियार की अलामत है कि हर इंसान अपनी ज़िंदगी का बादशाह है। उसके पास जिस्म भी है यानी दुनिया, और रुख भी है यानी दीन। लेकिन सवाल ये है
کہ وہ کس کو ترجیح دیتا ہے. سوال یہ ہے کہ وہ کس کو ترجیح دیتا ہے, وہ دین کو دے رہا ہے یا دنیا کو, یعنی وہ اپنی آخرت کو سنوار رہا ہے یا اپنی دنیا کو سنوار رہا ہے. تو یہیں یہ اشارہ دیا ہے کہ ایک زمانے میں ایک بادشاہ تھا جس کے پاس دنیا اور دین دونوں کی حکومت تھی. تو یہ کیا ہے کہ اپنی انسان کا جو جسم ہے وہ دنیا کی علامت کے طور پر یہاں استعمال کیا ہے, اور روح جو ہے وہ یعنی دین روح کے طور پر استعمال کیا. اور یہاں انسان کو کون سا راستہ اختیار کرنا ہے وہ اس کو اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کون سی چیز کس چیز کو ترجیح دیتا ہے. اگلا شعر ہے اس میں, اتفاقا شاہ روزی شد سوار, اتفاقا شاہ روزی شد سوار, با خواس خیش از بہر شکار. تو خاص کہتے ہیں خاص درباری, بہر یعنی لیے, اتفاقا شاہ یعنی بادشاہ, شاہ کہتے ہیں بادشاہ, روزی ایک دن, شد سوار سوار ہوا, با خواس خیش از بہر شکار, شکار کے لیے اپنے خاص درباریوں کے ساتھ نکلا. یعنی ایک دن بادشاہ اپنے خاص لوگوں کے ساتھ شکار کے لیے نکلا. اب اس کی جو مکمل وضاحت ہے وہ اگلے شعر میں آئے گی. تو یہاں کیا ہے کہ ایک دن, یہ حکایت ہے کہ ایک دن بادشاہ اپنے خاص لوگوں کے ساتھ شکار کو نکلا. اگلا شعر ہے کہ بہر سیدھی می شد او برکو دشت, ناگہاں در دام عشق او سید گشت. تو جب وہ شکار کے لیے نکلتا ہے, بہر سیدھی می شد او برکو دشت, وہ شکار کے لیے پہاڑوں اور میدانوں میں جا رہا تھا, ناگہاں در دام عشق او سید گشت, مگر اچانک خود عشق کے جال میں پھنس گیا. دام کہتے ہیں جال کو, سید کہتے ہیں شکار, اور گشت ہو گیا. تو یہاں ترجمہ دیا ہے کہ وہ شکار کے لیے پہاڑوں اور میدانوں میں جا رہا تھا. پچھلے شعر میں جو بات ہوئی تھی کہ بادشاہ جو ہے شکار کے لیے نکلا اپنے خاص سپاہیوں کے ساتھ, یہاں کہ وہ شکار کے لیے پہاڑوں اور میدانوں میں جا رہا تھا, مگر اچانک, ناگہاں کہتے ہیں اچانک, در دام, دام کہتے ہیں جال کو, عشق, دام عشق یعنی عشق کا جال, مگر اچانک خود عشق کے جال میں پھنس گیا. تو انسان جو ہے خود خواہشات کا کیا ہے, شکار ہو جاتا ہے. انسان خود خواہشات کا شکار ہو جاتا ہے. یہاں انسان دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے مگر اکثر خود خواہشات کا شکار ہو جاتا ہے. یہ عشق, عشق حقیقی نہیں بلکہ عشق مجازی, یعنی نفسانی خواہشات جو ایک انسان کے اندر ہوتی ہے وہ اس کے پیچھے دوڑتا ہے اور وہ اچانک اس جال میں پھنس جاتا ہے. تو یہ کیا ہے, عشق مجازی کی طرف اشارہ ہے کہ انسان خود خواہشات کا شکار ہو جاتا ہے اور وہ ان خواہشات میں پھنس جاتا ہے, شکار یعنی اس جال میں پھنس جاتا ہے. اگلا شعر ہے, یک کنیزک دید شہ بر شاہ را, شد غلاماں کنیزک بادشاہ. تو یہ کنیزک دید شہ بر شاہ را, تو یہاں کنیزک لونڈی ہے, شاہراہ کہتے ہیں مرکزی راستہ, اور غلام تابع یعنی غلام, غلام ہی آئے گا یا تابع, اس کے تابع ہو جانا. شاہراہ یعنی مرکزی راستہ, بادشاہ کا جو راستہ تھا. اب یہاں یہ کنیزک دید شہ, ہر شہ بر شاہ را, شد غلامہ کنیزک بادشاہ, یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ نے شاہراہ پر ایک کنیز کو دیکھا. بادشاہ نے شاہراہ پر یعنی مرکزی راستے پر ایک کنیز کو دیکھا, شد غلامہ کنیزک بادشاہ. تو بادشاہ جو ہے اس کا غلام, بادشاہ خود جو ہے اس کا غلام بن گیا. یہ ترجمہ دیا ہے کہ بادشاہ نے راستے میں ایک کنیز کو دیکھا اور خود اس کا غلام بن گیا. یعنی یہاں اس شعر میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں بادشاہ صرف ایک شخص نہیں بلکہ انسان کی عقل اور اختیار کی علامت ہے. یعنی کنیز دراصل نفس یا دنیاوی خواہش کی علامت ہے, خواہشات کی علامت ہے. جیسے ہی انسان کی نظر کسی خواہش پر پڑتی ہے تو وہ عقل کا بادشاہ ہوتے ہوئے بھی اس خواہش کا غلام بن جاتا ہے. یعنی یہاں انسان کی اصل عظمت اس کی عقل میں ہے, مگر جب وہ خواہشات کے پیچھے جاتا ہے تو وہ اختیار کھو دیتا ہے. تو یہ اس شعر کی اصل مطلب ہے. اگلا شعر ہے, مرغ جانش در قفس چن می تپید, داد مال و آن کنیزک را خرید. مرغ جان یہاں روح لیا گیا ہے,
कफस कहते हैं पंजरे, तपीदन होता है तड़पना। मुर्गे जान यानी रो, मुर्गे जानिश दर कफस चुनमी तपीद, दाद मालो आ कनीज़क रा खरीद, यानी उसकी रूह, जानिश यानी उसकी रूह, दर कफस कफस में यानी पंजरे में, चुनमी तपीद पंजरे में परिंदे की तरह तड़पने लगी। किसकी रूह? यहाँ बादशाह जो है वो गुलाम बन गया था एक कनीज का, तो यही बात हो रही है कि उस बादशाह की रूह पंजरे में परिंदे की तरह तड़पने लगी। दाद मालो आ कनीज़क रा खरीद, उसने माल देकर कनीज को खरीद लिया। तो ये इसका तर्जुमा है कि उसकी रूह पंजरे में परिंदे की तरह तड़पने लगी, उसने माल देकर कनीज को खरीद लिया। यानी यहाँ मौलाना रूमी इस शेर में कहते हैं कि ये तड़प मोहब्बत की नहीं, ख्वाहिश की बेकरारी है। जब नफ्स किसी चीज़ को चाहता है तो इंसान बेचैन हो जाता है। वो सुकून हासिल करने के लिए अपना माल, वक्त, इज्जत सब कुर्बान कर देता है। लेकिन सवाल ये है, क्या ख्वाहिश पूरी होने से सुकून मिलता है? तो मौलाना का जवाब है कि नहीं, कि ख्वाहिश पूरी करने से उसको सुकून हासिल नहीं होगा। अगला शेर है कि चुन खरीद ऊरा बर खुरदार शुद, आ कनीदक अज कजा बीमार शुद। चुन यानी जब, खरीद ऊरा उसको खरीदा, बरखुरदार शुद, बरखुरदार यानी मुस्तफीद होना, कज़ा तकदीर, बीमार यानी मरीज। तो कह रहे हैं कि चुन खरीदे वो, कि जब उसने कनीज को हासिल कर लिया या खरीद दिया, आ कनीज़क अज कज़ा बीमार शुद, तो वो कनीज अचानक जो है बीमार हो गई। अज कज़ा, कज़ा कहते हैं तकदीर, और बीमार हो गई यानी मरीज हो गई, बीमार हो गई, तो वो अचानक बीमार हो गई। कि जब उसने कनीज को हासिल कर लिया तो वो अचानक बीमार हो गई। यानी यहाँ मौलाना रूमी कहते हैं कि ये सब क्या है, सबसे गहरा मकाम है यहाँ, क्योंकि यहाँ जो उसने हासिल किया था वो क्या हुआ है, अब वो बीमार हुई है। तो कह रहे हैं कि जब इंसान ख्वाहिश हासिल कर लेता है तो वही चीज़ सुकून नहीं देती। क्यों? क्योंकि नफ्स की फितरत है कि वो कभी मुतमईन नहीं होता है। कि ये बीमारी दरअसल रूहानी खला है, कि जो रूहानी खला नफ्स की ख्वाहिशात से पूरी नहीं होती। दुनियावी मोहब्बत जो है वो आर्जी है, जब मकसद हासिल हो जाए तो उसकी कशिश जो है ख़त्म हो जाती है। यानी यहाँ कनीज़ की बीमारी इंसान की अंदरूनी बेचैनी है। अगला शेर है कि आ यकी खुरदाश्त पालानिश नबूद, याफ्त पालान गुर्ग खुरदर रबूद। आ यकी खुरदाश्त पालानिश नबूद, याफ्त पालन गुर्ग खुर्रादर रबूद। तो यहाँ पालन जीन को कहते हैं, दर रबूद कहते हैं छीन लेना। तो यहाँ इसका जो तर्जुमा है कि आ यकी खुरदाश्त पालानिश नबूद, कि कह रहे हैं कि किसी के पास गधा था, आ यकी यानी उसके पास एक गधा था, पालानिश नबूद मगर जीन न थी, याफ्त पालन गुर्ग खुर्रा दर रबूद, कि जब जीन मिली तो भेड़िया गधा ले गया। याफ्त पालन गुर्ग खुर्रा दर रबूद, तो खुर कहते हैं गधे को, कि जब उसे जीन हासिल हो गई, पालान जो है वो हासिल हो गया, तो खुर को यानी गधे को भेड़िया ले गया। यानी यहाँ मौलाना रूमी जो है मिसाल दे रहे हैं कि दुनिया में कभी मुकम्मल राहत नहीं मिलती, कि दुनिया में कभी मुकम्मल राहत नहीं मिलती। अगर एक कमी पूरी हो जाए तो दूसरी मुसीबत आ जाती है। यानी ये दुनिया का कानून है कि कामिल इत्मीनान यहाँ मुमकिन नहीं। तो अगला शेर जो इसमें दिया है, इसका तर्जुमा यहाँ लिखा गया है कि किसी के पास गधा था मगर जीन न थी, जीन मिली तो भेड़िया गधा ले गया। अगला और आखिरी शेर आज के सबक का, पोज बोदश आब मी नामत बेदस्त, आब राचुन याफ्त खुद कोजे शिकस्त। कोजा कहते हैं मिट्टी का बर्तन, नामत कहता था, शिकस्तन होता है टूटना, बेदस्त लेना। कोजा बोदश आबमी नामत बेदस्त, उसके पास कोजा था, बोदश कोजे बोदश
اس کے پاس کوزہ تھا، آب می نامد بدست، اور اسے پانی کہتا تھا. کوزہ بودش آب می نامد بدست، اس کے پاس کوزہ تھا اور اسے پانی کہتا تھا. آب را چون یافت، جب پانی ملا خود کوزہ شکست، تو کوزہ توڑ دیا. کہ اس کے پاس کوزہ تھا اور اسے پانی کہتا تھا، جب پانی ملا تو کوزہ توڑ دیا. یعنی یہاں مولانا رومی اس شعر میں کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہ انسانی ناشکری کی علامت یہاں ظاہر کی ہے کہ انسان جب تک نعمت اسے ملتی رہتی ہے وسیلہ کو اہم سمجھتا ہے، مگر جب اصل مقصد مل جائے تو ذریعہ بھول جاتا ہے. یعنی دعا مانگتے وقت اللہ یاد مقصد ملنے کے بعد جو ہے وہ غفلت میں پڑ جاتا ہے. یعنی اگر کسی انسان کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے، وہ اللہ کے سامنے جھکتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، لیکن جب وہ چیز مل جاتی ہے تو وہ اسی سے غافل ہو جاتا ہے جس نے وہ چیز اسے دی ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کوئی چیز ہمیں دی ہے تو ہمیں اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے، نہ کہ ہمیں جو ہے پھر غفلت میں پڑنا چاہیے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آ گیا ہو. کہتے ہیں کہ اگر انسان دنیاوی خواہش کو مقصد بنا لے تو وہ بادشاہ ہو کر بھی غلام ہو جاتا ہے. دنیا سکون نہیں دیتی، اصل سکون روحانی بیداری اور حقیقی عشق میں ہے. دوستو آج یہ حکایت ہمیں سکھاتی ہے کہ جب انسان دنیاوی خواہش کو اپنا مقصود بنا لیتا ہے تو وہ بادشاہ ہو کر بھی غلام بن جاتا ہے. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. اگلے درس میں ہم دیکھیں گے کہ کنیز کی بیماری کا علاج کیسے ہوا، وہ ہم اگلے سبق میں پڑھتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، باخدا باشید.